बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके सामने दो तीन ख़बरें रखने जा रहे हैं। सबसे पहले ख़बर आपके सामने रखते हैं कि शेर अफजल मरवत ने इमरान ख़ान से मुलाकात की और अडियाला जेल से बाहर आने के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि इमरान ख़ान ने मेरी सऊदी अरब के बयान पर सरजनिश की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत का कहना है कि इमरान ख़ान ने सऊदी अरब से मुताल्लिक बयान पर मेरी सरजनिश की। पीटीआई रहनुमा ने वाज़ेह कह दिया, हमारे सियासी कैदियों की रिहाई तक कोई डील या मुफाहमत नहीं होगी। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि बानी पीटीआई ने ख़वातीन की गिरफ्तारियों पर तशवीश का इजहार किया है। ख़वातीन की गिरफ्तारी पर हुकूक की तंजीमें, इंसानी हुकूक की तंजीमें खामोश क्यों हैं? शेर अफजल मरवत ने कहा कि सऊदी अरब के हवाले से मेरे बयान पर बानी पीटीआई ने मेरी सरजनिश की। बानी पीटीआई ने कहा कि सऊदी अरब के हवाले से बयान मुनासिब नहीं था। बानी पीटीआई को कहा गया कि मुस्लिम लीग नून ने मेरे नाम पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, जो कि गलत है। यानी उनका कहना है कि बानी पीटीआई ने चेयरमैन पीएसी के लिए, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप के लिए नाम सिर्फ शेर अफजल मरवत का दिया है। जो बाकी बातें चल रही हैं वो सिर्फ अफवाहें हैं और वो झूठी खबरें हैं कि साहिबजादा हामिद रजा को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन नामजद कर दिया गया है। शेर अफजल मरवत का कहना था कि आज भी इमरान खान ने ये बात वाज़ेह की कि चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए सिर्फ शेर अफजल मरवत का नाम ही फाइनल है। पीटीआई रहनुमा ने मजीद कहा कि पब्लिक अकाउंट्स के हवाले से सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा किया जा रहा था। बानी पीटीआई ने एहतजाज के हवाले से उमर अयूब को हिदायत जारी की हैं। बानी पीटीआई ने कहा, मेरी बहनों और अहलिया के खिलाफ मुकदमात इसलिए दर्ज किए गए क्योंकि ये मेरे अपने हैं। उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट में केसेस ना लगने की वजह से बानी पीटीआई ने तशवीश का इजहार किया। इमरान खान ने कहा कि केसेस ना लगने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। हर पार्टी में मुखालफत होती है तो मेरी पार्टी में भी मेरी मुखालफत हुई है। शेर अफजल मरवत ने कहा कि 8 फरवरी और 21 अप्रैल को हमारे ऊपर शब खून मारा गया। वक्त आ गया अवाम अपने हुकूक के लिए परवाज करे। पीटीआई रहनुमा का कहना था कि लतीफ़ खोसा ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए हामिद खान का नाम लिया था। हामिद खान तो सेनेटर हैं, वो चेयरमैन पीएसी नहीं बन सकते। पीटीआई में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं। वैसे लतीफ़ खोसा ने भी बाद में इस बात की वजाहत की कि उन्होंने कहा कि वो गलती से नाम मुझसे हामिद खान का निकल गया था। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई ने बबांगे दुहल कहा कि कोई डील नहीं, कोई मुफाहमत नहीं। इमरान खान ने कहा कि कौम के लिए ज़रूरी है उड़ान भरे। अगली खबर आपके सामने रखते हैं। मैंने पिछली वीडियो में जिक्र किया था कि अडियाला जेल की एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने ये हुक्म जारी किया है कि इमरान खान और बुशरा बीबी कोई बात नहीं कर सकेंगी। अब इन्होंने देख लिया, मेरा ख्याल है कि आज का दौर ऐसा है कि आप जितनी पाबंदियां लगाएंगे किसी भी चीज़ पर, वो चीज़ उतनी उभरेगी, वो चीज़ उतनी निकलेगी, क्योंकि न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशन भी है और वैसे भी कानून कुदरत है कि पाबंदी किसी मसले का हल नहीं है। तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना गया, एहतजाज नहीं करने दिया गया, एहतजाज पर पाबंदी लगाई गई, इंतखाबी निशान पर पाबंदी लगाई गई, इमरान खान की तस्वीर और तकरीर पर मेन स्ट्रीम मीडिया में पाबंदी लगाई गई, जलसे जुलूसों पर पाबंदी लगाई गई, इमरान खान की जेल में गुफ्तगू पर अब पाबंदी लगाई गई है, इमरान खान को अदालतों में पेश करने पर पाबंदी लगाई गई है, बुशरा बीबी
کہ ٹیسٹ کروانے پر پابندی لگائی گئی، علاج کروانے پر پابندی لگائی گئی، سہولیات کی دستیابی پر پابندی لگائی گئی، ملاقاتوں پر پابندی لگائی گئی۔ کیا اس سے کوئی فائدہ ہوا؟ کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ آپ دیکھ لیجئے کہ ان تمام پابندیوں کے باوجود تحریک انصاف نے 8 فروری کو وہ کامیابی حاصل کر کے دکھائی جس کی نظیر نہیں ملتی، جس کو جتنا دبایا جاتا ہے وہ چیز اتنی شدت اور قوت سے ابھرتی ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ حکومت کہتی ہے، حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ سوشل میڈیا فیک نیوز جنریٹ اور پروپیگیٹ کرتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ سوشل میڈیا تو عام آدمی کی زبان ہے، عام آدمی کی دسترس سوشل میڈیا تک ہے، مگر یہاں ہوتا یہ ہے کہ جو مین اسٹریم میڈیا کر رہا ہے اس کی کوئی مثال نہیں ہے۔ مین اسٹریم میڈیا اس حد تک آگے چلا جاتا ہے حکمرانوں کی تعریف میں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں، یہ اشر باجوہ ہیں، انہوں نے بہت اچھا اس میں وہ کیا ہے، پوری ان کی تحقیقات ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ مریم نواز اور پاکستانی میڈیا، پاکستانی مین اسٹریم نیوز چینلز کی طرف سے صرف مارچ کے مہینے میں مریم نواز کی صرف تعریفوں پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کی تعداد 640 سے زیادہ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں صرف مارچ کے مہینے میں ایسی ویڈیوز جن میں مریم نواز کی تعریفوں کے پل باندھے گئے ہیں وہ ایک مہینے میں 640 سے زیادہ ہے، جس سے آپ کو ایسے تھمبنیل ملیں گے۔ کیسے؟ یہ وہ بتا رہے ہیں، اور میں اس کا وہ لگا دوں گا، تصویر بھی آپ دیکھیے گا کہ عوام کے لیے خوشخبری، مریم نواز نے دل جیت لیے، مریم نواز غریبوں کی آواز، مریم نواز چھا گئیں، خوشخبریاں ہی خوشخبریاں۔ آپ مجھے بتا دیجئے مریم نواز نے کون سی خوشخبریاں دی ہیں؟ مریم نواز کیسے چھا گئیں؟ ٹک ٹاک پر تو وہ چھا سکتی ہیں۔ پولیس کی وردی انہوں نے پہن لی، اور اب اطلاعات ہیں کہ وہ ایک اور پولیس کی وردی بھی پہننے والی ہیں، کالے ڈریس میں، ان کا بھی ایک اور وردی ہے ان کی، اور وہ ایلیٹ فورس کی ہے، وہ بھی اب آپ کو وہ پہن کر دکھائیں گی۔ اور انہوں نے عوام کے دل کیسے جیتے؟ کیا انہوں نے مہنگائی میں کمی کی ہے؟ کیا کیا ہے؟ مریم نواز پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا 27% دنیا نیوز اور لاہور نیوز کا ہے۔ یاد رہے کہ یہ دونوں، لاہور نیوز بھی دنیا نیوز کا ہی چینل ہے، اور اس مدہ سراہی میں، اس تعریف میں سب سے آگے دنیا نیوز ہے، اور اس وقت انہوں نے 27% انہوں نے اپلوڈ کی ہیں یہ ویڈیوز تعریف کی۔ اگلی خبر ہے کہ تحریک انصاف نے آج بعد نماز جمعہ احتجاج کا اعلان کیا تھا، اور اس میں انہوں نے احتجاج کی کال دی تھی، اور یہ احتجاج لیڈر لیس احتجاج ہے، یہ احتجاج کارکنان خود کر رہے ہیں اور اس میں کوئی لیڈر شامل نہیں ہے، مگر یہ سارا کچھ مین اسٹریم میڈیا نہیں دکھا رہا۔ آج ملک بھر میں احتجاج ہوا، زبردست احتجاج ہوا۔ پشاور کا احتجاج آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، یہ آپ دیکھیے۔ جی، لاہور لبرٹی چوک پر احتجاج کی کال دی گئی تھی، مگر کارکنان سے پہلے وہاں پولیس کی بھاری نفری پہنچا دی گئی، اور پریزنر وینز بھی وہاں موجود ہیں۔ کارکنان کی گرفتاری کا پورا بندوبست کر لیا گیا ہے۔ پنجاب بھر میں احتجاج جاری ہے، اسلام آباد میں، لاہور میں، ملتان میں، چینیوٹ میں، ڈی جی خان میں، سب جگہ جاری ہے، اور یہ پنجاب حکومت ہے کہ اسے شرم چھو کر نہیں گزری۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔